व्यूअर्स, इस्लामिक ग्रूमिंग के प्लेटफॉर्म से देखती आंखों और सुनते कानों को अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कैसे हैं आप लोग? यकीनन उम्मीद है कि इंशाअल्लाह अज़ीज़ ठीक ठाक होंगे, खुशबाश होंगे। दोस्तों, आज जुम्मतुल मुबारक है और जुमे का आखिरी मुहर्रमुल हराम का आखिरी जुमा है। तो आज हम बात करेंगे कि जुमे के दिन क्या क्या काम करने चाहिए और किन कामों के हमें अल्लाह ताला ने हुक्म दिया है। जुमे के दिन के जो काम हैं दोस्तों, वो है सबसे पहले नहाना धोना। उस नहाने धोने से पहले जो काम करने हैं वो है आपने बाल कटवाना, आपने नाखून काट लेना। अगर आपके नाखून बड़े हुए हैं, नेल्स को कट कर लेना है, बालों को प्रॉपर शेप दे देना है। जो मर्द हजरात दाढ़ी रखे हुए हैं वो प्रॉपर ख़त वगैरह बनवा लें, दाढ़ी को अच्छे तरीके से कर लें। उसके बाद आप नहा धो लें, साफ़ सुथरे कपड़े, जो सबसे उम्दा लिबास है उसको आप पहन लीजिए, खुशबू लगा लीजिए, जाने से पहले कुरान करीम की तिलावत कर लीजिए, कुछ ज़िक्र और अस्कार कर लीजिए और इसके अलावा सदका कर दीजिए। अगर आप जाने से पहले सदका नहीं कर सके हैं तो फिर आपने क्या करना है, मस्जिद में जा कर के मस्जिद में जो बॉक्सेस लगे होते हैं उसके अंदर कुछ पैसे अपनी हस्बे तौफीक, अपनी हस्बे इस्तेताअत डाल दीजिए। हम अपने ऊपर, अपनी ज़ात के ऊपर तो बहुत सारे पैसे बेदरे खर्च करते हैं, जहाँ अल्लाह के रास्ते में देने का वक्त आता है तो वह हमारे हाथ सुकड़ जाते हैं, हमारी जेबें सुकड़ जाती हैं। तो दोस्तों, इस चीज़ का बहुत ज़्यादा ख्याल कीजिएगा, ठीक हो गया। इसके अलावा दोस्तों, एक बात आपको ये बताना चाहती हूँ कि इसके अलावा आपने सूरे कहफ की तिलावत करनी है। अगर आपके पास टाइम नहीं है तो आप पहला और आखिरी रुकू ही तिलावत कर लीजिए। इसके अलावा आपने क्या करना है, दुरूद शरीफ की कसरत करनी है। दुरूद शरीफ का बहुत ज़्यादा कसरत से एहतमाम कीजिए। इसके अलावा आपने क्या करना है कि बिल्कुल खामोशी के साथ जब इमाम साहब जुमे को वक्त से पहले जाकर के मस्जिद में बैठ जाइए और दुआओं का एहतमाम शुरू कर दीजिए। जुमे के दिन कबूलियत की 2 घड़ियाँ होती हैं। वो कौन कौन सी 2 घड़ियाँ हैं? सबसे पहले तो एक बात ये बता दूं, पहली घड़ी है वो कौन सी घड़ी है, वो है आपकी जब इमाम साहब एक खुतबा ख़त्म करके दूसरा खुतबा शुरू करते हैं तो उस दौरान जो है वो क्या होती है, दुआ की कबूलियत होती है। ये अहादीस से साबित है। तो आपने क्या करनी है, उस वक्त दुआ मांग लेनी है। दूसरा काम आपने क्या करना है कि जब आप असर से लेकर के मगरिब तक दुआ का एहतमाम करना है, क्योंकि ये भी हदीस से साबित है। और हज़रत फ़ातिमा ज़हरा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सबसे छोटी और लाडली बेटी, जन्नत की औरतों की सरदार, उनका ये मामूल था कि वो जुम्मे के दिन जो है वो असर की नमाज के बाद मगरिब तक मुसलसल अपने मुसल्ले पे बैठ के ज़िक्र और अस्कार करती थी और दुआओं का एहतमाम करती थी और अपनी खादमा से असर से पहले कह देती थी कि जो बात करनी है कर लो, लेकिन बाद में मुझसे कोई बात ना करना, और अभी जो भी कहना है कह लो और पूछ लो, लेकिन असर से लेके मगरिब तक मैं मराक़बा करती हूँ और मैं दुआएं करती हूँ, मैं अल्लाह से मनाजात करती हूँ। तो उस वक़्त मुझसे कोई बातचीत और कलाम ना किया जाए। अगर कोई साइल दरवाज़े पे आए तो उसको भी आप देख लीजिएगा, ठीक है। तो कहने का मकसद ये है कि ये 2 औक़ात अहादीस से साबित हैं। पहला वक्त क्या है कि जुमे के दिन जब इमाम एक खुतबे से दूसरे खुतबे की तरफ जा रहे होते हैं, दूसरा खुतबा स्टार्ट कर रहे होते हैं, तो वो है दुआ की कबूलियत का वक्त। तो अब चूँकि ख़वातीन तो ज़ाहिर मस्जिद के अंदर जाती नहीं है, तो अब पाकिस्तान में या इंडिया में, दुनिया भर में जहाँ कहीं ख़वातीन जो घर के अंदर अपने नमाज़ पढ़ रही हैं, तो वो अपने घर के मर्द हजरात को कह सकती हैं, अपने शोहर, बाप, वालिद साहब, अपने बेटे, भाई जो भी हैं, उनसे कह सकती हैं कि हमारे लिए भी दुआ कीजिएगा। तो वो दुआ करेंगे तो वो दुआ की कबूलियत का वक्त है। इसी तरह दूसरा वक्त आपके अपने हाथ में है और वो क्या है, असर से लेकर मगरिब तक का वक्त। तो दोस्तों, असर से लेकर मगरिब तक का वक्त बहुत कीमती है। आप इस वक्त को बहुत अच्छे से यूटिलाइज़ कीजिए। असर की नमाज से पहले जो भी आपके काम है उन सब को वाइंड अप कर लीजिए। फ़ोन को बिल्कुल एक साइड पे रख दीजिए, साइलेंट कर लीजिए, स्विच ऑफ कर दिए, किसी बच्चे वगैरह को दे दीजिए, कुछ भी कर दिए, लेकिन अपने रूम में
ایک ایسی جگہ بنا لیں جہاں نماز پہ بیٹھ جائیں اور وہاں پہ بیٹھ کے ذکر اور اذکار کریں. ذکر اور اذکار میں بہترین ذکر ہے درود شریف کا اہتمام. درود شریف آپ کو جو بھی آتا ہے، اللہم صلی علی محمد النبی الامی و آلہ وسلم، اس درود شریف کا اہتمام کر لیجئے. 80 سال اگر آپ کی عمر نہیں بھی ہے تو ہر جمعے کو اگر آپ نے 80 مرتبہ صرف پڑھا تو 80 سال کے گناہ معاف ہو جائیں گے. یعنی کہ ایک جمعے کو بھی پڑھ لیا تو سمجھو 80 سال کے گناہ آپ کے معاف ہو گئے. تو اس درود شریف کا اہتمام کریں، اور جب مغرب میں 15 سے 20 منٹ رہ جائیں تو پھر آپ اللہ سے رو رو کے گڑ گڑا کے آپ کی جو بھی مطلوبہ دعا ہے، جو بھی آپ کی خواہش ہے، جو بھی آپ کا کام ہے، اس کے لیے اللہ سے رو رو کے گڑ گڑا کے دعا مانگے. انشاءاللہ العزیز آپ کی دعا قبول ہوگی اور اللہ تعالیٰ آپ پر اپنا رحم اور کرم کریں گے، کیونکہ یہ دو اوقات جو ہے وہ کچھ سے حدیث سے ثابت ہیں، اور حدیث سے جو چیز ثابت ہے، جو اوقات اور جو مقامات چیزیں ثابت ہیں، وہ ظاہر ہے ڈیفینیٹلی 110% ثابت ہے، پروون ہے کہ وہ چیزیں وہ کام ہونے والے ہیں. کیونکہ احادیث میں جو ہے تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمایا ہوا ہے، اور جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمایا ہے کہ ڈائریکٹلی وہ اللہ تعالیٰ کا بتایا ہوا ہے. اللہ نے آپ کو 2 اوقات دے دی ہیں جمعے کے دن کا. اس کے علاوہ آپ نے جو پورے دن جو ذکر اور اذکار کیا ہے اس کا آپ کو ثواب ملے گا. جمعے کے دن جو درود شریف کا اہتمام کریں گی وہ درود شریف رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تک آپ کے نام کے ساتھ پہنچایا جائے گا. تو کتنی بڑی فضیلت ہے کہ فلاں بن فلاں کی بیٹی، فلاں بن فلاں کا بیٹا، یا فلاں بن فلاں جو ہے اے اللہ کے رسول آپ کے اوپر یہ درود شریف بھیج رہے ہیں. فرشتوں کی ڈیوٹیاں ہوتی ہیں، وہ تعینات ہوتے ہیں، اور وہ آپ کا درود شریف وہاں تک پہنچا رہے ہوتے ہیں. تو دوستوں دعاؤں کا بہت زیادہ اہتمام کیجیے گا. یہ آپ کے پاس محرم الحرام کا آخری جمعہ ہے، اور اس کے بعد ہم سفر کے اندر داخل ہو جائیں گے، اور سفر کے متعلق بھی بہت ساری چیزیں ہیں. تو اس یہ مہینہ جو تھا وہ ہم سب کے سال کا، ہمارے نئے سال کی شروعات کا پہلا مہینہ تھا، جو کہ اب اختتام کی طرف گامزن ہے. تو ہمیں چاہیے کہ ابھی بھی جو اس کے اختتامی لمحات ہیں اس کو بہت اچھے سے پرنور طریقے سے جو ہے ہم اس کو آگے کی طرف کریں، تاکہ ہمارا پورا سال جو ہے وہ بہت خیر و عافیت کے ساتھ، برکتوں کے ساتھ اور رحمتوں کے ساتھ ہے. مجھے امید ہے کہ آپ لوگوں کو بات سمجھ میں آ گئی ہوگی. یہ جمعے کے دن کے کام ہیں، جمعے کے دن کے اعمال ہیں، جمعے کے دن کی بہت فضیلت ہے. قیامت بھی جمعے کے دن آئے گی. جمعے کے دن کو یوم الاسبوع کہا گیا ہے، یعنی کہ تمام دنوں کا جو سردار ہے وہ جمعے کے دن ہے. اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اپنے صحابہ کو بھی بہت زیادہ جمعے کے دن کا اہتمام کرنے پر زور دیتے تھے اور ان کو تاکید کرتے تھے. اس کے علاوہ جمعے کے دن جو ہے وہ صحابہ اکرام بہت زیادہ اہتمام کرتے تھے، اور جمعے کے دن کو بہت اچھے طریقے سے گزاریے کہ یہ تمام دنوں کا سردار ہے، اور یہ عید کے دن کی طرح اس کو بھی سیلیبریٹ کیجئے. تو مجھے امید ہے کہ انشاءاللہ آپ کا پورا ہفتہ بہت زیادہ اچھا گزرے گا. سورہ کہف کی فضیلت یہ ہے کہ یہ ایک جمعے سے لے کے دوسرے جمعے تک ایک نور کا پل بن جاتا ہے جو آپ کے لیے بنتا ہے. تو آپ نے اس نور کے پل کو قائم کرنا ہے تاکہ تمام انوارات و برکات ڈائریکٹلی آپ تک پہنچ سکیں. اسی کے ساتھ مجھے بھی دعاؤں میں ضرور یاد رکھیے گا. اللہ تعالی ہم سب کی دعاؤں کو قبول فرمائے، آمین ثم آمین. اللہ تعالی ہم سب کے مسائل کو حل فرمائے، ہماری پریشانیاں، ہماری تکالیف، ہمارے مسائل کو ختم فرمائے، ہماری پریشانیاں اور تکالیف کو دور فرمائے، اور ہماری تمام حاجتوں کو قبول فرمائے، ہماری روزی اور رزق کو ہمارے لیے آسان بنائے. آمین ثم آمین. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.